हुकूमत पाकिस्तान से हम कहना चाहते हैं कि मसीही को इजाजत ही नहीं कि वो किसी गैर कौम में शादी करे, उम्र को छोड़ दें। मसीही हम ना किसी के अकीदे को ना उनके मजहब को, हम सब के अकीदों और मजहब का एहतराम करते हैं। क्या मसीही गैर कौम में शादी कर सकते हैं? हम अपनी बेटियों की क्या तरबियत कर रहे हैं? क्या हम उन्हें खुदा का कलाम सिखाते हैं? आज एक बहुत ही जरूरी पैगाम, और ये वो पैगाम है जिसके लिए मैं रातों को उठकर भी दुआ मांगता हूँ अपने बेटों बेटियों के लिए कि काश हमारे बेटों बेटियों के अंदर खुदावंद का कलाम हो, और ये जो हुकूमत इस वक्त इस फैसले पर खामोश है, हुकूमत खामोश रहे, यानी जो वफाकी अदालत ने, अच्छा ये भी थोड़ा मैं क्लियर कर दूं, ये हुकूमत ने कानून नहीं पास किया, ठीक है, कानून नहीं पास हुआ, बल्कि एक अदालत ने ये फैसला दिया है कि वो जो बच्ची जिसका निकाह हुआ कि वो उसने फैसला दिया कि ये ठीक है, बच्चे इधर। तो इसको हम मुकम्मल तौर पर मजम्मत करते हैं। उसकी वजह, सबसे बड़ी वजह है कि कलाम में लिखा है कि मुकद्दस नस्ल अतराफ की कौमों में खल्त मल्त ना हो। पतरस के खत में आज हम पढ़ेंगे कि तुम एक मुकद्दस कौम हो और खुदा की खास मलकियत हो। हुकूमत पाकिस्तान से हम कहना चाहते हैं कि मसीही को इजाजत ही नहीं कि वो किसी गैर कौम में शादी करे, उम्र को छोड़ दें। मसीही हम ना किसी के अकीदे को ना उनके मजहब को, हम सब के अकीदों और मजहब का एहतराम करते हैं, लेकिन हम अपनी बाबत कहते हैं कि हम वो मुकद्दस नस्ल हैं, हम वो मुकद्दस कौम है जिसके लिए खुदा इंसान बनकर आया और अपने लहू से पर साथ दिया। और दुनिया में ऐसा कोई ना हो कि जो बना हो और तुम्हें में कर आओ, लेकिन फिर से बहुत को फर्क पड़कर मार खड़ा हो, वो कहता है कि तुम मेरे लोग हो, तुम मेरी कौम हो, और हम शरीर कानून का सीखता है। ये दुनिया तो हमारा वतन ही नहीं, लेकिन इसके लिए हम चंद चीजों पर गौर करेंगे, सारी चीजें दूसरों पर इल्जाम ना लगाएं। हम अपनी बेटियों की क्या तरबियत कर रहे हैं? क्या हम उन्हें खुदा का कलाम सिखाते हैं? यहाँ ये चीजें बहुत गौरतलब है। आए मेरे साथ निकालिए जरा, दो हवाले हम पढ़ेंगे। एक माइक बुलाइए, इमरान आप आ गया। अज़रा की किताब उसका 9वां बाब, अज़रा की किताब उसका 9वां बाब। क्या मसीही गैर कौम में शादी कर सकते हैं? यहाँ पर एक इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है, अहले किताब। लेकिन एक बात याद रखें कि हम जमीन पर, इस जमीन पर जितनी भी कौमें हैं, जितनी भी उम्मतें और कबीले हैं, उनकी जो भी किताबें हैं, चाहे हिंदू हो चाहे सिख हो, उनकी या मुस्लिमों की मुकद्दस किताबें हैं, हम उनका एहतराम करते हैं। लेकिन हमें कहा गया है कि जो मेरे बाद आते हैं या जो मुझसे पहले आए, तुम उनमें से किसी की इबादत नहीं कर सकते। और यीशु ने कहा कि राह और हक और जिंदगी कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। तो हम अपनी बात करते हैं कि हमारा वसीला सिर्फ मसीह खुदावंद है। तो किताबों को भी लाकर ये निकाह और ये चीजें लाना, ये हमें कोई इजाजत नहीं है, लेकिन हमने अपने बच्चों को मजबूत करना है, अपनी बेटियों को सिखाना है खुदा का कलाम। तो पढ़ेंगे जरा
پہلی آیت سے پڑھیں، پہلی آیت۔ کلام خدا میں یوں لکھا ہے، جب یہ سب کام ہو چکے اور جب یہ سب کام ہو چکے، کون سے بتاؤ، آگے لکھے ہوئے ہیں، تو سرداروں نے میرے پاس آ کر کہا، سرداروں نے میرے پاس یعنی عزرا کاہن کے پاس آ کر کہا کہ ایک بڑی پریشانی ہے، ایک بڑی دکھ کی بات ہے، ایک بڑی فکر کی بات ہے، ایک سوچ کی بات ہے، اور آج یہی فکر، آج یہی سوچ ہماری قوم میں اٹھنی چاہیے۔ کیا ہو رہا تھا وہاں؟ وہ غیر قوموں میں شادیاں کر رہے تھے، مقدس نسل اطراف کی قوموں کے ساتھ خلط ملط ہو رہی تھی۔ شان اس کو چھوڑ بیٹا، ادھر میری طرف دیکھو۔ تو جب وہ شادیاں کرنے لگے تو جو سردار تھے وہ پریشان ہوئے، کاہن پریشان ہوئے کہ یہ مقدس نسل کس طرح اطراف کی قوموں میں شادیاں کر رہی ہیں۔ انہوں نے فکر کی اور وہ کاہن کے پاس آئے اور انہوں نے اپنا مدعا بیان کیا۔ کیا کہا؟ میرے پاس آ کر کہا کہ اسرائیل کے لوگ اور کاہن اور لاوی ان اطراف کی قوموں سے الگ نہیں رہے، کیونکہ کنانیوں اور ہتھیوں اور فرزیوں اور یبوسیوں اور امونیوں اور موآبیوں اور مصریوں اور اموریوں کے سے نفرتی کام کرتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے اپنے اور اپنے بیٹوں کے لیے ان کی بیٹیاں لے لی ہیں، سو مقدس نسل ان اطراف کی قوموں کے ساتھ خلط ملط ہو گئی۔ اور یہاں پہ ایک فرق سمجھے کہ وہ اس بات پر بھی پریشان ہے کہ انہوں نے غیر قوم کی بیٹیاں لی ہیں۔ یہاں پہ غور کریں کہ ان کی بیٹیوں نے نہیں شادیاں کی غیر قوموں کی، ان کے بیٹوں نے کی، لیکن پھر بھی وہ پریشان ہیں کہ وہ غیر قوموں کے ساتھ خلط ملط ہو گئے۔ آگے سو مقدس نسل ان اطراف کی قوموں کے ساتھ خلط ملط ہو گئی، اور سرداروں اور حاکموں کا ہاتھ اس بدکاری میں سب سے بڑا ہوا ہے۔ جب میں نے یہ بات سنی تو اپنے پیراہن اور دکھ دیکھے، کاہن کا دکھ دیکھے جب اس نے یہ سوچا کہ ہماری مقدس نسل غیر قوموں میں شادیاں کر رہے ہیں، ان کے سے نفرتی کام کر رہے ہیں، تو کاہن دکھی ہوا، پریشان ہوا، اور اس کی حالت یہاں پر غور کریں کس طرح وہ پریشان ہوا۔ جب میں نے یہ بات سنی تو اپنے پیراہن اور اپنی چادر کو کیا کیا، اپنے کپڑے پھاڑ دیے اور سر اور داڑھی کے بال نوچے، سر اور داڑھی کے بال نوچے، اور حیران ہو کر بیٹھا۔ اور حیران ہو کر بیٹھا۔ تب وہ سب جو اسرائیل کے خدا کی باتوں سے کانپتے تھے، اسیروں کی اس بدکاری کے باعث میرے پاس جمع ہوئے، اور میں شام کی قربانی تک حیران بیٹھا رہا، اور شام کی قربانی کے وقت میں اپنا پھٹا پیراہن پہنے اور اپنی پھٹی چادر اوڑھے ہوئے اپنی شرکتگی کی حالت سے اٹھا، اور اپنے قدموں کے پر گر کر خداوند اپنے خدا کی طرف اپنے ہاتھ پھیلائے اور کہا، اے میرے خدا، میں شرمندہ ہوں، میں شرمندہ ہوں۔ اور تیری طرف غور کریں، کاہن نے یہ گناہ نہیں کیا، لیکن اپنی قوم کے گناہوں کے لیے اتنا پریشان ہے کہ وہ سمجھتا ہے جیسے میں نے کیا، کہ میں شرمندہ ہوں، مجھے تیرے حضور سر اٹھاتے ہوئے لاج آتی ہے۔ ہر دور میں ہم کلام سے دور ہٹے ہیں، لیکن کاہن نے نہیں کیا داغے جلوس کٹو گئی، سڑکاں بند کرو، نہیں، اس نے خدا کے گھر میں گھٹنے ٹیکے، آنسو بہائے، رویا۔ ارے آج سڑکوں پر نکلنے سے بہتر ہے کہ اپنے گھروں میں تربیت کرو، اپنے چرچز میں گھٹنے ٹیکو، اپنی بیٹیوں کو روزے رکھنے کی عادت ڈالو، اپنی بیٹیوں کی پاکیزگی کا معیار بلند کرو، اور جب تمہارے بیٹوں اور بیٹیوں کے اندر یہوہ کا کلام ہوگا، زندہ کلام ہوگا، ارے کوئی لڑکا ہو گیا، پوری دنیا کی پیسہ ان کے ایمان کو خرید نہ سکیں گے، کیونکہ ان کا ایمان کسی مردہ پر نہیں ہے، ان کا ایمان زندہ خدا پر ہے، جو قادر مطلق ہے، الفا ہے، اومیگا ہے، اول ہے، آخر ہے، قادر مطلق خدا ہے۔ اس لیے اپنے بچوں کی تربیت کرو، اپنے بچوں کو کلام سناؤ، ارے کہنو، ارے خدا کے خادموں اور بیٹے کو اپنے قوم کے لیے اور انہیں کلام سکھاؤ۔ وہاں پہ کیا حالت ہوگی کہ جہاں پر خدا کے خادم خود ہی سیکھے ہوئے نہیں۔ میں چیلنج کرتا ہوں، 80% خادم خود بائبل نہیں پڑھتے، میں یہ چیلنج کرتا ہوں۔ وہ آیتاں بول رہے ہوندے تھے تروڑ مروڑ کے۔ پچھلے دنوں کے یہ چند دن پہلے بات ہے، وہ خادم ایک کھڑا ہوا تو وہ کہہ رہا، خدا من تیرا کلام آئے
کوئی 30 گنا، کوئی 60 گنا، کوئی 80 گنا پھل۔ 80 گنا کتوں آ گیا؟ اچھا پھر کہیں کہیں گے نہیں نہیں 30 گنا نہیں، 60 گنا نہیں، 100 گنا پھل لے آئے۔ اور یسوع نے بھی ڈپینڈ ہے۔ ارے یہ یسوع نے کہا تھا کہ جب بیج بویا جائے گا، یہ بہنیں تھوڑا تھوڑا آگے ہوں شاہ۔ اچھا یہ کوشش کیا کریں آگے سے بیٹھا کریں، یہ ٹیبل جو ہے نا پہلے ساتھ لگا دیا کریں، ٹھیک ہے؟ تو ضرورت ہے ہمیں اپنی بیٹیوں کی تربیت کرنے کی۔ حکومت پر الزام لگانے سے اور قوموں پر الزام لگانے سے بہتر ہے کہ ہم اپنی بچیوں کا، بیٹوں کا ایمان مضبوط کریں کہ وہ کبھی کسی غیر قوم میں شادی کرنے کا نہ سوچیں۔ اور جب وہ اطراف کی قوموں میں خلط ملط ہوئے بیٹھ جائے، پہلا پطرس اس کا پہلا باپ اس کی بھی 9ویں، دوسرا باپ اس کی 9ویں آیت بھی پڑھیں گے، وہ بھی نکالیں۔ پہلا پطرس دوسرا باپ 9ویں آیت۔ جب یہ ہوا تو خدا نے ملاکی نبی کے وسیلے سے بھی کلام کیا۔ ملاکی کی کتاب پڑھی، خدا رویا، خدا دکھی ہوا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ غیر قوموں میں شادیاں کر رہے، ان کے مرد، زیادہ مردوں کا پرابلم تھا، اور ایک سے زیادہ شادیاں کر رہے تھے۔ کتاب مقدس میں ایک شادی کے بعد دوسری شادی کی کوئی تعلیم ہے ہی نہیں۔ 2 صورتوں میں صرف دوسری شادی ہو سکتی ہے۔ پہلا کہ اگر کسی کی بیوی یا اس کا شوہر بدکاری میں پڑ جائے، یعنی میں آپ کو سچویشن بتاتا ہوں، مثلا ایک شادی شدہ جوڑا ہے، ان میں سے فرض کریں پہلے بیوی کی بات کریں، بیوی جو ہے وہ بدکاری میں پڑ گئی، معاملات خراب ہوئے، لیکن صلح ہو سکتی ہے، معافی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر وہ بیوی دوسری شادی کر لیتی ہے، سمجھ رہے ہیں نا، پھر اس کا شوہر دوسری شادی کر سکتا ہے، یا شوہر دوسری شادی کر لیتا ہے تو وہ عورت اسے چھوڑ سکتی، صرف ایک صورت۔ دوسری وجہ، اگر ان میں سے کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اگر کوئی مر جاتا ہے۔ لیکن میں اپنی بات آپ کو کہتا ہوں کہ اگر آپ اپنی بیوی سے محبت کرتے ہیں، میرا یہ کہنا ہے کہ اگر کوئی اپنی بیوی سے پیار کرتا ہے، گھر میں یہ چھوٹے موٹے یہ چیزیں جھگڑے یہ ہوتے رہتے ہیں، ان کی بات نہیں، لیکن اگر ایک شوہر اپنی بیوی سے محبت رکھتا ہے، جیسے مسیح نے کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے، شوہروں ذرا سنو کیا لکھا ہے، جس طرح مسیح نے کلیسیا سے محبت کی اور اپنی دلہن کے لیے اپنے آپ کو دے دیا تاکہ اسے تھپڑ مارے جائے، اس کی داڑھی نوچی جائے، اس کے بال کھینچے جائے۔ تو کلام میں اس طرح لکھا ہے، جس طرح مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے حوالہ کر دیا تاکہ اس کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر صاف کر کے مقدس بنائے، اور ایک ایسی جلال والی کلیسیا بنا کر اپنے پاس حاضر کرے جس کے بدن میں کوئی داغ یا جری یا کوئی چیز نہ ہو۔ تو ایسے اگر ایک شوہر اپنی بیوی سے محبت کرے تو میں سمجھتا ہوں اپنی بیوی کے مرنے کے بعد بھی وہ شادی نہیں کرے گا۔ اگر اس کی بیوی مر بھی جائے تو وہ نہیں کرے گا شادی اگر اس نے اپنی بیوی سے محبت کی ہے۔ جب بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے، کوئی سچویشن ہوتی ہے، اس میں بندہ کمپرومائز کرتا ہے، دل سے نہیں کرتا، بیوی مر گئی لیکن شاید عمر تھوڑی ہے، ماں باپ کا پریشر ہے، لیکن بیوی کے مرنے کے بعد اگر آپ دوسری شادی کرتے ہیں یہ گناہ نہیں ہے، یا کسی کی بیوی یا کسی کا شوہر بدکاری میں پڑ جائے تو یہ کاہن جو ہے اتنا دکھی ہوا۔ اچھا آگے آپ پڑھیں، ابھی ٹائم نہیں وہاں پہ پڑھے، جب اس نے روزہ رکھ لیا، جب وہ خدا کے حضور رویا، اس نے گرہ ساری کی، اپنے سر اور داڑھی کے بال نوچے، اپنے کپڑے پھاڑ دیے، سر میں رات ڈالی اور کہا خداوند میں شرمندہ ہوں، مجھے تیرے حضور سر اٹھاتے لاج آتی ہے، مجھے شرم آتی ہے کہ ہماری قوم غیر قوموں میں خلط ملط ہو گئی۔ تو خدا کا روح القدس نازل ہوا اور خدا کی قدرت وہاں پر آئی اور لوگ پوری ہیکل بن گئی۔ کوئی وزٹ نہیں کیتا، کوئی کسی نے نہیں کہا کہ آؤ عبادت، لیکن ساری قوم ہیکل میں جمع ہو گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اپنے گناہ کا اقرار کرنے لگی۔ ارے کاش آج بھی ایسے کاہن ہوں، آج بھی ایسے خادم ہوں جو اپنی قوم کو سڑکوں پر نہ لائیں، اپنی قوم کے لیے روزے رکھیں، دعا کریں، پرامن
रैली निकालने के मैं खिलाफ नहीं हूं, लेकिन वो पुरअमन होती नहीं है, वो रहती नहीं है। कभी मसीहत में रैली को खुदा का कलाम सपोर्ट नहीं करता। कलाम की मैं बात कर रहा हूं, कलाम की। कलाम ये कहता है कि उसके घर में, अब देखिए हमारी कितनी गलतियां। जरा ये हवाला पढ़ दे पहले, अब देखिए जरा पतरस का पहला खत उसका दूसरा बाब। जो लाइव देख रहे हैं अगर उनके पास बाइबल है वो भी निकालें, और आज शाम 4 बजे बाइबल क्लास भी होगी। जो लाइव भी सुन रहे हैं, ईस्टर वाले दिन ये क्लास नहीं की थी तो 4 बजे आप जरूर जी 9 बजे आए। खुदा में लिखा है, लेकिन तुम एक बरगसीदा नस्ल, शाही कानून, तुम एक बरगसीदा नस्ल, अलग किए हुए। बरगसीदा का मतलब सेट अपार्ट कर लेना, मुकद्दस कर लेना, अलहदा कर लेना, उनको चुन लेना। यदि जो तुम मेरे लहू से खरीदे हुए हो, तुम आम लोगों की तरह नहीं हो। तुम्हें अलहदा किया गया है, तुम्हें बरगसीदा किया गया है, तुम्हें चुन लिया गया है। यू कॉल्ड पीपल, यू सेट अपार्ट पीपल, तुम्हें अलहदा किया गया है, मुकद्दस किया गया है। अलहदा करने की वजह, और आगे क्या लिखा है? शाही कानून का, शाही कानों का फिरका। हालेलुया। आसमान की बादशाही किरकी है वो जो मसीह पर ईमान लाते हैं। अरे हम लोग बादशाह के बच्चे हैं, हमें तो दुनिया की दौलत। आगे बढ़े जरा। मुकद्दस कौम और ऐसी उम्मत हो जो खुदा की खास मलकियत है। खुदा की क्या है जी? इस आयत को जरा पीछे पढ़े, पढ़े जरा। खुदा की, मेरे पीछे पढ़े, खुदा की खास मलकियत हो। देखो साड़ी मलकियत की है, 2 मरने के बंदे बदले असी भरा मार दे, होता है ऐसा कि नहीं? कौन कोई भी हो, खुदा कहता है मेरी मलकियत ना कोई प्रॉपर्टी वाले, आसमान उसका, जमीन उसकी, सब कुछ उसका, लेकिन जो मेरी प्रॉपर्टी है, जो मेरी मलकियत है, तुम हो, मेरे लोग हैं, तुम मेरी मलकियत हो। ते खुदा ए जायदाद दा मतलब जी, खुदा दी जायदाद की है असी। हालेलुया। तुम मेरी जायदाद हो। और तुम खरीदे कब गए? जब यीशु मसीह ने अपना लहू तुम्हारे लिए दिया, अपना खून तुम्हारे लिए दिया। आगे। मुकद्दस कौम और ऐसी उम्मत हो जो खुदा की खास मलकियत है, ताकि उसकी खूबियां जाहिर करो, जिसने तुम्हें तारीकी से अपनी अजीब रोशनी में बुलाया है। पहले तुम कोई उम्मत ना, पहले तुम कोई उम्मत ना थे, मगर अब खुदा की उम्मत हो। तुम पर रहमत ना हुई थी, अगर अब तुम पर रहमत हुई। आगे बढ़ते। ऐ प्यारों, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं, और गैर कौमों में अपना चाल चलन नेक, और गैर कौमों में अपना चाल चलन। बैठे, मैं कुछ बात इस पे करना चाहता हूं, सुने जरा। अब ये चीजें होती क्यों है? इसमें जो हमारे माँ बाप गलतियां करते हैं, सारी चीजें। पहली बात, कोई भी बच्ची वो जॉब कर सकती है, हॉस्पिटल में कर सकती है, स्कूल में कर सकती है, किसी अदारे में कर सकती है, लेकिन अपनी जवान बच्चियों को कोठियों में, घरों में भेजना, अच्छा भेजना तो दूर की बात, कई तो उत्थे ही रहंदियां ने, उन्होंने करा जी, तो फिर हम खुद उनको पेश नहीं कर रहे। इसमें मैं नौजवान लड़कों से कहना चाहता हूं, अच्छा हुंदा की है, साडे मुंडे ने अभी मेले चौकां च मोड़ां च नशे करन दे, तो फिर उन बेटियों को घरों में जाकर काम करना पड़ता है। ते मुंडे अगर साडे क्रिश्चियन लड़के, मैं कौम की बात कर रहा हूं, पूरी कौम के क्रिश्चियन लड़के ऐद करें कि हम अपनी बेटियों को गैर कौमों के घरों में काम करने नहीं भेजेंगे, एक गैरत अपने अंदर ले आओ। रसूल कहता ना, ये बातें मैं तुम्हें गैरत दिलाने के लिए करता हूं। तो मैं नौजवानों की गैरत को जगाना चाहता हूं, पूरी कौम के नौजवान ऐद करो। अरे तब तो तुम रैलियां निकालते और ये बातें बड़ी बड़ी करते हो, अरे कब कहाँ होते हो जब तुम्हारी बेटियां उनके घरों में काम करने जाते?
कब तुम्हारी गैरत मरी होती है, अपनी गैरत को जगाओ, और वो माँ बाप। दूसरी बात, जो मैच्योर औरतें हैं बाज दफा वो बेवा हो जाती हैं, बाज दफा उनका भाई में प्रॉब्लम होता है, वो मैच्योर होती हैं, वो ज्यादा उम्र की होती हैं, वो कभी अगर घरों में किसी ने काम करने मजबूरी से जाती हैं। जवान बेटियों का, कुंवारी बेटियों का क्या काम है कि हम उनको, लेकिन जो भरा बच्चियां दी अपनी भैणों दी जरूरतां नहीं पूरियां करनगे, जब उनकी जरूरतें पूरी नहीं होगी तो फिर वो। दूसरी बात, नौजवानों को गैरत दिलाना चाहता हूं, वेले ना रहो, इतने सारी उम्र करना कुछ नहीं, जो ब्याह हो जाए तो बच्चों को 4 रात जोगे भी पैसे नहीं होते। अगर तुम काम करोगे, ये क्रिश्चियन बच्चियां सच्चाई दी मैं गल कर, वो लेडियां भी मुसलमान मुंडे ने काम कर दे बिजनेस, पैसा उन्होंने को, ये गलत है। पैसा, वो मैं करूंगा बात, पैसा जितना मर्जी भी हो, लानत है कि जो हम यीशु के नाम को छोड़कर पैसों की तरफ जाएं। लेकिन है टेक्निकल गल्लां भी तो गौर करो ना, ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਵੇਲੇ ਹੈ, ਇਹ ਉਹ ਜਹਾਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੇ 에어ਪੋਰਟ ਤੇ ਕਦੀ ਲੈਣ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਡਿੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਜਹਾਜ਼ ਬਣਿਆ होना है तो फिर हमारी बच्चियों की नजरें तो जाएंगी ना उस तरफ। इसलिए अपने अंदर गैरत लाओ, पढ़ो, तालीम हासिल करो, बिजनेस करो, काम। अगर पढ़े नहीं बच्चे तो उन्हें बिजनेस करवाएं, उनको बिजनेस की तरफ लाएं। अगर वो बिजनेस करेंगे, तरक्की करेंगे, उनके पास पैसा होगा, तो कभी भी ऐसा नहीं होगा। ठीक है। तीसरी बात कि कलाम में लिखा है तुम मुकद्दस नस्ल हो। काश मैं इस लफ्ज के मानी आपको बता सकता, लेकिन थोड़ा सा मैं कोशिश करूंगा। ये जो मुकद्दस लफ्ज है, जो इब्रानी लफ्ज है इसके लिए, वो है कादिश। और कादिश का मतलब होता था अलहदा किए हुए। और फिर उसके लिए लफ्ज, जो औरतें हैकल के लिए अलहदा की जाती थी और जो मर्द हैकल के लिए अलहदा किए जाते थे, उनको वो औरतों को कदोशीन और मर्दों को कादिशीन कहते थे। और उनका मतलब होता था ये रब्बुल फौज के लिए अलग किए हुए हैं। यानी यहाँ हजारों चीजें हैं, लेकिन मैं इसको अलग कर लेता हूं अपने लिए। खुदा क्या कर रहा है, सब कौमों को छोड़कर जो उस पर ईमान ला रहे हैं, यीशु के लहू पर ईमान ला रहे, उसकी कुर्बानी पर ईमान ला रहे और अपनी जिंदगी उन्हें देते, उन्हें रब्बुल फौज क्या करता है, अलहदा कर देता है। सेट बात, दौलत की बात नहीं है, रुपए पैसे की बात नहीं है। मलका एलिज़ाबेथ से एक दफा सवाल किया गया, ये रॉयल फैमिली है, ताज जो उनके होते हैं, उनके अंदर हीरे जड़े होते हैं। जब ताज पोशी होती है प्रिंसेस की, उनकी मलकाओं की, तो बहुत कीमती ताज उन्हें पहनाए जाते हैं, अरबों डॉलर के। तो एक दफा मलका एलिज़ाबेथ से पूछा गया कि अगर यीशु यहाँ पर आए तो आप क्या करेंगी? उसने कहा मेरा यीशु बादशाहों का बादशाह है, अगर यीशु यहाँ पर आए तो हम अपनी खानदान के सारे तख्त, सारे ताज यीशु के पांव में रख देंगे। हालेलुया। मैं पिछले दिनों में बात कर रहा था, अरे यीशु तो दूर की बात, चलो मैं अपनी नहीं बताता, मैं अपने एक भाई की बात करता हूँ। उन्हें मजहब तब्दील करने की ऑफर की गई कि आप मजहब तब्दील कर, उन्हें पता की जवाब दिता, उन्हें कहा भाई यीशु तो दूर दी गल, ऐ मेरा दादा बैठा है, अगर कोई कहना पूरी दुनिया की दौलत मैं तेन देना ते अपने दादे का नाम भी दे दे, मैं अपने दादे का नाम भी नहीं देगा। अरे ईमान अपने अंदर मजबूत करे। अरे कभी चैलेंज तो करो, कभी सोचो तो सही, अरे यीशु जैसा दूसरा तो लाओ, अरे यीशु जैसा दूसरा, अरे ढूंढ लो, अरे तहकीक कर लो, अरे मुताबिया कर लो, अरे कल से ये कायनात पूरी हुई, आज तक यीशु जैसा ना आया ना आएगा। अरे मेरे यीशु जैसा दूसरा इस कायनात में कोई नहीं, इसलिए बेटियों बेटों मैं तुम्हें कहना चाहता हूँ, अरे तुम्हारे यीशु जैसा कोई नहीं है। अरे अपने ईमान को कभी ना छोड़ो किसी लड़के के लिए। ये जो कहा जाता है ना जी मोहब्बत, अरे ये मोहब्बत नहीं, ये शहवत परस्ती है, ये गुनाह है, ये कोई मोहब्बत नहीं। आखिरी बात बहुत जरूरी है, ये बाप जरा गौर से सुने। जब बच्चियां बालिग होती हैं, टीन एज में, हमारे
کیونکہ خوراک اس طرح کی ہے تو بچی ٹین ایج بلکہ ٹین ایج سے بھی پہلے بالغ ہو جاتی ہے. ماں باپ کو پتا ہوتا ہے. تب باپ اپنی ان بیٹیوں کو زیادہ ٹائم دے. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں, اگر باپ اپنی بیٹیوں کو بالغ ہونے کے بعد, ویسے تو شروع سے ہی دے, محبت کریں بیٹیوں سے. جب یہ جوشنا پیدا ہوئی مینوں لگدا سی کہ ਇਹਦਾ ਕੱਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਰਹਿ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇੰਚੀ ਟੇਪ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਹਰ ਹਫਤੇ ਬਾਅਦ ਨਾਪਣਾ. صحیح گل جی سن رہا ہوں, لیکن خدا کا شکر ہے کہ خدا قد اپنی ماں دے گیا. تو یہ ہے کہ اپنی بیٹیوں سے محبت کریں, انہیں پیار کریں, ان کے ساتھ بیٹھیں, انہیں کہیں بیٹا میں تیرا باپ بھی ہوں, تیرا دوست بھی ہوں. باپ دوست بن جائیں, ماں دوست بن جائیں, سگے بھائی دوست بن جائیں. یقین جانے آپ کی بیٹیاں کبھی آپ کو شرمندہ نہیں کریں گی. لیکن کی بچیاں بڑیاں نے کہا آپ ہی یارانہ بیٹھے ہیں 2 بجے تک, اے یاریاں چھاڑ دو جب بچیاں جوان ہوں گی. یہ میں ٹیکنیکلی کچھ باتیں میں کروں گا, کبھی بھائیوں کے ساتھ بھی میٹنگ علیحدہ, انہیں سمجھاؤں گا کہ میڈیکلی یہ بہت ضروری ہے, جہاں پہ سب باتیں نہیں ہو سکتی. بالغ ہونے کے بعد اگر گھر کے اندر جو مرد ہیں, باپ ہے, بھائی ہے, اگر وہ توجہ دیں گے کبھی بھی, اور 20 سال کے بعد جو بچی کردار میں پاک رہتی ہے 20 سال تک, پھر دنیا کی کوئی طاقت انہوں ہلا نہیں سکتی. کیا ہوتا ہے جب باپ توجہ نہیں دیتا؟ جب بیٹیاں آپ کی تھوڑی جوان ہو جاتی ہے تو یاد نہ کرو, پاویں چاچے دے منڈے ہون تے پاویں تائے دے منڈے ہون تے پاویں مامے دے منڈے ہون تے پاویں پھپھی دی, آئی تے جناب کتنے کتنے رشتے ہوندے تے کڑیاں اپنی اوتھے چھڈ آوندے. لو ارے انہوں نے خراب نہیں ہونا, تو آپ کو کیا پتا ان کے گھر کا کیا ماحول ہے. اپنی بیٹیوں کو اپنے ساتھ لے جائیں اور اپنے ساتھ لائیں. تے اب چرچ میں بھی اے بھینو گل غور نہ سنو, اپنی بچیاں نوں کول بایا کرو. جیڑی ماں نے اپنی کڑی نوں کول نہ بایا وہی کلاس میں لاواں گا, یہ چیک کر سکو. جو بھی بچیاں ٹین ایجر ہیں وہ اپنی ماں دے کول بہن, اور ادھر چرچ میں ادھر ادھر نہ بہن. ٹھیک ہے, ان کی تربیت کریں, ان کی کیئر کریں. موبائل مت لے کے دیں ٹین ایج کے اندر. ساڑھے 3 میں گھر چ گیا, او بھائی جی یہ بیٹی سی ضد کردی سی, پیسے نہیں سی, میں قسطاں تے پھر لے تا. لے تیرا بیڑا گھر کرے گی, تینوں قسطاں تے لے کے دے موبائل. یہ اب ایڈوانس اتنا ہو گیا میڈیا, جب موبائل ٹین ایج میں ہوتے ہیں تو آپ دنیا کے کسی بندے کا بھی نمبر لے سکتے ہیں فیس بک سے, جدا مرضی لے کر رابطہ کر. تو پلیز میں آپ کی منت کرتا ہوں, پلیز ان بچیوں کی کیئر کریں, ان بیٹوں کی کیئر کریں, ان بیٹوں کی تربیت کریں. اچھا ایک اور بات ہوتی ہے, ماں باپ کا ذہن چنا کوئی نہیں, منڈا جتھے مرضی پھرن دیا کوئی نہیں گل. اچھا کڑیاں نوں دبا کر, ارے دونوں کی کیئر کرنی ہے, بیٹوں کی بھی بیٹیوں کی بھی کیئر کرنی ہے, تاکہ ان کے اندر خدا کا کلام ہو اور کلام کی قدرت سے یہ بچے بڑھیں اور ترقی کریں. ابھی